अस्सलाम वालेकुम जी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अहमद हूँ। इमरान खान साहब ने एस्टेब्लिशमेंट को भी टोक टोक जवाब दे दिया है। उनकी उनसे इख्तलाफ राय पेश कर दिया कि वो उनकी बात से एग्री नहीं है। इस पर डिटेल से बात करते हुए इसके साथ पाकिस्तान एक दफ़ा से फिर जो है वो अपने फ़िज़ाई अड्डे जो हैं, अपने हवाई अड्डे अमेरिका को दे रहा है अफ़गानिस्तान के हवाले से। इन दोनों पे बात करता हूँ मैं डिटेल से। तो शुरुआत करता हूँ मैं पहले जो मेन बात है हमारी जो इमरान खान साहब जो हैं वो उन्होंने टक्कर ले ली है, आप समझें कि इस्टेब्लिशमेंट से भी। आपने देखा कि थोड़े दिन पहले किस तरह से शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनकी ज़मानत हुई, किस तरह से उनको रिलीफ मिला, किस तरह से उनकी डील हुई और उनको ना सिर्फ ज़मानत हुई उनकी, बल्कि उनको बाहर जाने की भी इजाज़त दे दी गई। और वो बाहर जाने की कोशिश भी कर रहे थे, जाने ही लगे थे कि इमरान खान साहब ने उनके साथ टक्कर ले ली, उनको रोक दिया गया, इस्टेब्लिशमेंट की मुखालफत की। इसके पीछे की कहानी क्या है वो मैं उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड दे दूँ। कि आपने देखा कि किस तरह मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट को आड़े हाथों ले रही थी, उस पर तनकीद कर रही थी, गाली गलोच कर रही थी। और हर दूसरी बात मियाँ साहब जो इनके वालिद साहब हैं नवाज़ शरीफ साहब, वो और मरीम नवाज़, इनका तो मेन मकसद ही सिर्फ़ और सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट को गालियाँ देना और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बातें करना, ताकि लोगों को उकसाया जाए और इनके ख़िलाफ़ बात की जाए और इनको आड़े हाथों लिया जाए, इनके ख़िलाफ़ बात की जाए और आवाम को इनके ख़िलाफ़ किया जाए। आवाम जो इनसे मोहब्बत करती है वो उनसे मोहब्बत ना करे बल्कि नफ़रत करे। क्यों? क्योंकि वो रिलीफ नहीं दे रहे, क्योंकि वो डील नहीं कर रहे, बिना बताए वो भाग गए थे। तो अब अफगान जो इस्टेब्लिशमेंट वाले हैं वो डील नहीं कर रहे। तो उसी तरह जब इनसे डील हुई, शहबाज शरीफ साहब हैं, इनके साथ जब डील की गई तो मेन मकसद इनको बाहर लाने का ये था। इस्टेब्लिशमेंट में डील ही यही की थी कि आप या तो ऐसा करें, या तो मुल्क से बाहर चले जाएं परमानेंटली, और या फिर ऐसा करें अगर आप सियासत में रहना चाहते हैं तो मरीम नवाज़ को कंट्रोल करें और मियाँ साहब को समझाएं और कंट्रोल करें, और फिर इनको समझा के वापस आएँ और फिर अपना सियासत करें और आवाम के सामने इलेक्शन लड़ें। अगर जीतते हो तो आप दोबारा अपनी हुकूमत में आ जाइएगा। और इनका दिल भी था शहबाज शरीफ साहब का भी, इनको एक दफ़ा से फिर वो ख्वाब आने लगे थे कि मैं वज़ीर आज़म बन जाऊँगा, और वज़ीर आज़म के ख्वाब आने लगे थे। जैसे कि डील हुई इस्टेब्लिशमेंट से, इस्टेब्लिशमेंट ने एक तरह तो किया ये कि इनका जो मुद्दा दूसरे दिन इस्टेब्लिशमेंट को आड़े हाथों लेना, इन पर गालम गलोच करना, सोशल मीडिया पे इस्टेब्लिशमेंट पे तनकीद करना। तो बेसिकली इस्टेब्लिशमेंट का मकसद क्या था कि इनको इनका जो है ना इस चीज़ से बाज किया जाए कि ये इस्टेब्लिशमेंट से हट जाएं, ताकि वो अपनी सियासत करें इससे हट के। तो इसी वजह से डील की गई कि उनको बाहर, शहबाज शरीफ को बाकायदा ज़मानत दी गई, उनको बाहर लाया गया, फिर इनको मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त भी मिल गई। मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त जैसे ही मिली तो इमरान खान रास्ते में एक रुकावट बने और उन्होंने टक्कर ली, और उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट की जो राय थी उससे भी इख्तलाफ किया, बिल्कुल उनके मुखालिफ भी चले कि इनके साथ ऐसा नहीं हो सकता, इनको NRO नहीं दिया जा सकता। तो अभी तासुर ऐसा पैदा किया जा रहा है मीडिया पे, आपने देखा कि इमरान खान साहब की और इस्टेब्लिशमेंट की आपस में लड़ाई हो गई, अब वो बातचीत नहीं रही। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ इस हद तक है कि इमरान खान साहब ने शहबाज शरीफ की डील को मंजूर नहीं किया जो उनको मुल्क से बाहर जाने दिया जाए और इसके साथ ही उनकी ज़मानत दी जाए। इस पर इमरान खान साहब जो है वो ख़ास तौर पर हुकूमत जो है वो बिल्कुल मुतमिन नहीं है, ना ही मुत्तफ़िक है इस्टेब्लिशमेंट की इस डील से कि उनको मुल्क से बाहर भेजा जाए। क्यों? क्योंकि लूटा हुआ पैसा जब तक ये लोग वापस नहीं करेंगे तब तक इनको ना तो NRO मिलेगा और ना ही इनके साथ किसी भी किस्म की डील की जाएगी। तो इस चीज़ से आपको एक तो चीज़ वाज़ेह हो जानी चाहिए कि अक्सर औक़ात लोग ये कहते हैं और तासुर पैदा करते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो फ़ौज के बंदे हैं, इस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं, तो ये उनके हाथों कठपुतली हैं। तो एक चीज़, इस चीज़ से आपको वाज़ेह हो जाना चाहिए कि इमरान खान साहब जो हैं वो न्यूट्रल हैं, वो आज़ाद हैं, वो किसी भी किस्म के प्रेशर में आने वाले बंदे नहीं हैं। इसके साथ मैं बात करता हूँ कि आपने देखा कि ये ख़बरें चल रही हैं, मीडिया पर भी चल रही हैं, डॉन ने भी इसको रिपोर्ट किया कि पाकिस्तान जो है वो एयर जो है अपनी फ़ज़ाई अड्डे दे रहा है। ख़ास तौर पर ये जो रिपोर्ट किया गया, अफ़गान मीडिया की तरफ से रिपोर्ट किया गया कि पाकिस्तान एक दफ़ा से फिर जो है अमेरिका को अपने फ़िज़ाई अड्डे दे रहा है ताकि वहाँ से अफ़गानियों पर अटैक किए जाएँ, अफ़गानियों को मारा जाए, वहाँ पर हमले किए जाएँ। तो आपने देखा, मैंने पहले भी अपनी वीडियो में एक दफ़ा बात की थी कि अगरचे अमेरिका चाहता है कि वो
افغانستان سے تو نکل جائے لیکن اپنا اثر و اسروخ جو ہے نا وہ اسی علاقے میں رکھے، اسی ایریا میں رکھے، مطلب کہ ایشیا میں رہے، تاکہ وہ چائنا پر اور افغانستان پر نظر رکھ سکے۔ بیسیکلی ان کا مقصد کیا ہوگا؟ چائنا پہ نظر رکھنا، کہ وہاں اس پر نظر رکھی جائے، اس کو روکا جائے کہ وہ اتنی جلدی ڈیولپمنٹ نہ کرے، اتنی جلدی ان کو کراس نہ کر جائے۔ ان کا مین مقصد تو یہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی ان کا دوسرا مقصد جو ہے وہ ہے افغانیوں پر اٹیک کرنا، افغانیوں میں کسی بھی قسم کی کوئی جارحیت ہوتی ہے تو ان کا جواب دینا۔ اب پاکستان وہ والا پاکستان تو ہے نہیں جو ماضی میں تھا 2001 میں، کہ ان کو فضائی اڈے دیے جائیں اور افغانیوں پر اٹیک کیے جائیں۔ آپ خود دیکھیں کہ کس طرح آپ یہ چیز افغانی برداشت کریں گے۔ اگر پاکستان امریکہ کو فضائی اڈے دیتا ہے تو اوبویسلی جو افغانستان میں افغان حمایتی ہیں، جو ٹی ٹی پی ہیں، اوبویسلی افغان ان کو سپورٹ کریں گے، اور وہ جیسے ہم ماضی میں جنگ لڑ چکے ہیں طالبان کے خلاف، وہی افغان طالبان دوبارہ سے یہی چیز کریں گے کہ جیسے اگر ہم امریکہ کو اڈے دیں گے، سملرلی وہ سپورٹ کرے گا ٹی ٹی پی کو کہ آپ پاکستان میں جارحیت کرو، اور پاکستان میں وہی نظام لے کے وہی صورتحال پیدا کر دو، انارکی کیوس پیدا کر دو، کہ جیسے ماضی میں ہوا 2001 میں آپ نے دیکھا کس طرح پاکستان میں حملے ہوئے، اٹیک ہوا، ایک دہشت گردی کا ماحول سا بن گیا تھا۔ ڈیلی 2-2 3-3 دھماکے ہوتے تھے، اور کتنی جانیں کتنی قربانیاں ہم نے دیں اس دہشت گردی کی جنگ میں۔ اب آخر کنٹرول کیا، تو اب آپ کے ہمارے فارن منسٹر آفس جو ہے، فارن آفس جو ہے، ان کی طرف سے ایک واضح دو ٹوک الفاظ میں موقف پیدا کر دیا گیا۔ انہوں نے موقف دے دیا، اپنا موقف پیش کر دیا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اگرچہ کہ 2001 کا ایک ایگریمنٹ تھا، وہ یہ تھا ایگریمنٹ کہ پاکستان نے ڈیل کی ہوئی تھی امریکہ کے ساتھ کہ وہ فضائی جو ہے نا ایئر لائن، مطلب کہ آپ آ جا سکتے ہیں، اٹیک والا نہیں، آپ ویسے آ جا سکتے ہیں افغانستان میں، زمینی حدود کے زمینی رستے کے لحاظ سے بھی، زمینی طور پر بھی اور فضائی طور پر بھی آپ آ جا سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے پہلے بھی ذکر کیا کہ امریکہ کا بہت قیمتی سامان ہے، لاجسٹکس ہیں بہت زیادہ قیمتی امریکن کے، تو وہ نہیں چاہتے کہ ان کا سامان، ان کا یہ قیمتی سامان نہ تو چائنیز کے ہاتھ لگے، نہ رشین کے، اور خاص طور پر افغان طالبان کے ہاتھ نہ لگے۔ اگر ان کے ہاتھ لگ گیا تو یا تو وہ افغان حکومت کے خلاف استعمال کریں گے، یا یہی سامان دہشت گردی کے خلاف استعمال کریں گے۔ اس لیے وہ اپنا اربوں ڈالر کا سامان جو ہے وہ نکالنا چاہ رہا ہے، اور پاکستان سے مدد مانگی اس نے کہ ہمارا یہ سامان ادھر سے نکالنے دے، جو ان کے ہتھیار ہیں، ان کے جو جنگی ہتھیار ہیں، وہ نکالنا چاہ رہا ہے بیسیکلی امریکہ افغانستان سے۔ یہ جسٹ صرف اتنا ہے کہ پاکستان نے ان کو زمینی رستہ دیا ہے کہ آپ یہاں سے نکل جائے۔ جب نیٹو فورسز یہاں سے نکل جائیں گی، پھر پاکستان امریکہ کو اس طرح سپورٹ نہیں کرے، اس طرح سے رستے نہیں دے گا جیسے ماضی میں دیے ہیں۔ یہ ایک غلط تاثر پیدا کیا جا رہا ہے خاص طور پر افغان میڈیا کی طرف سے، کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کو دوبارہ سے فضائی اڈے دے رہا ہے تاکہ افغانیوں پر اٹیک کیے جائیں اور ان پر حملے کیے جائیں۔ اب تک کے لیے جی اتنا ہی، ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، اور اپنے اس چینل کا بھی مجھے دیجیے گا اجازت۔ خدا حافظ۔